सियासत.pk से मैं हूं वकार बगाड़। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं लीगल एक्सपर्ट शोएब शाहीन सर। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। शोएब शाहीन साहब, लतीफ़ खोसा साहब के घर हमला हुआ, उनके घर पर गोलियां मारी गई और कुछ दिन पहले हमने देखा था कि अजहर सिद्दीक साहब के घर में भी इसी तरह का हमला हुआ था। सर, इस वक्त सहाफ़ी हो, सियासतदान हो या फिर वो वकील हो, कोई भी महफूज नहीं, और इस तरह के हमलों पर आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि बदकिस्मती है हमारे मुल्क की जब कोई एक इंडिपेंडेंट आवाज, एक शख्स अपना जो कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या फ्रीडम ऑफ स्पीच जो कि हमारा बुनियादी हक है, और जो दो तबके जिसमें सहाफ़ी या वकला जिन्होंने फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन जहाँ होगी वहाँ आवाज़ उठानी है, जहाँ आइन की पामाली होगी वहाँ आवाज़ उठानी है, जहाँ बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी होगी वहाँ उन्होंने स्टैंड लेना है। तो जब उनकी अपनी जिंदगियां, उनके अपने घर, उनका अपना पर्सनल लाइफ महफूज नहीं होगी, तो मुझे बताएं कि फिर आम आदमी, अवाम किसकी तरफ देखेगा? फिर पूरी दुनिया में या पाकिस्तान में हम क्या अपना नक्शा पेश कर रहे हैं? मुझे बताएं कि जिस मुल्क में इंसाफ और कानून की हुक्मरानी ना हो, जिस मुल्क में अमन व अमान ना हो, तो वहाँ सरमायाकार क्यों आएगा? वहाँ हमारे ओवरसीज लोग इन्वेस्टमेंट करने के लिए क्यों आएंगे? तो मैं समझता हूँ कि ये बदकिस्मती है, और आज भी वक्त है हमारे इदारों को सोचना चाहिए, हमारे कानून नाफिज करने वाले लोगों को सोचना चाहिए कि इस मुल्क की बका की खातिर, इस मुल्क की अवाम की बका की खातिर, इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी और कानून की हुक्मरानी की खातिर, इस मुल्क के लोगों की खातिर हमें अपने रवैये बदलने होंगे, और तभी हम मुल्क में बेहतरी ला सकते हैं। ये जो माशी ब्रेक डाउन हुआ है उसको बेहतर कर सकते हैं, और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आज खराबियां हमें नजर आ रही हैं, और पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है उसको ठीक कर सकते हैं, मुआशरती जो बिगाड़ है उसको ठीक कर सकते हैं। शोएब शाहीन साहब, मशरती बिगाड़ कैसे ठीक होगा जब अदालतें जमानत देने का आखिरी एक जो वसीला होती हैं, जब आप कानून नाफिज होता है या कानूनी मामलात में पड़ते हैं तो अदालत ही आपको रिलीफ देती है, अदालत ही जमानत देती है। मगर हमारे यहाँ तो प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीफ देती है और प्रेस कॉन्फ्रेंस जमानत देती है। देखिए, ये मैं वही कह रहा था ना कि अब पाकिस्तान का जो मुल्क है वो बेआइन हो चुका है, क्योंकि आइन के मुताबिक तो जो एक दफा अदालत जमानत दे दे या रिलीज करने का हुक्म दे दे तो वो पाबंद हैं इदारे उनको अमल दरामद करने के। लेकिन यहाँ अदालत के अंदर से गिरफ्तारियां हो जाती हैं, जेल के बाहर से गिरफ्तारियां हो जाती हैं, लोगों को गायब कर दिया जाता है, 5-5 दफा गिरफ्तारियां खत्म करती है कोर्ट, और उसके बाद कोर्ट खुद ऊपर कोर्ट में कहती है कि जी आपकी रिहाई असल में तब होगी, हम तो आपको छोड़ देंगे, लेकिन असल रिहाई तब मिलेगी जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो ना अदालत की जरूरत है, ना कानून की जरूरत है, ना गवाह की जरूरत है, ना वकील की जरूरत है, आप दूध के धुले हो जाते हैं और उसी दिन अपने आप को आप बरी जिम्मा करार दे देते हैं। तो ये सारा कुछ जो कुछ हो रहा है या लोग देख रहे हैं, तो ये सारी यही तो खराबियां हैं जो हमें नजर आ रही हैं, और हम समझते हैं कि इनको ठीक करने की जरूरत है। सर, इस वक्त साफियों पर भी FIRs हो रही हैं, और जो पाकिस्तान से बाहर हैं उन्हें FIRs और दहशतगर्दी की FIRs मोहित पीरजादा साहब या साबर शाकर साहब और दीगर लोगों पर की जा रही हैं। तो इस तरह की FIRs पर क्या कहेंगे? देखिए, ये भी तो कल भी मैं सुन रहा था, अमेरिका की तरफ से भी आ रहा था, अमेरिकन तर्जमान की तरफ से, और बाकी लोग भी। ये देखें, हम अपने खिलाफ एक खुद केस मजबूत कर रहे हैं। कल जब आपको कश्मीर में होने वाली ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात करेंगे तो आपके सामने ये सारा किए जाने वाले जो हरकतें हैं आपके अपने मुल्क के सामने ला खड़ी कर दी जाएंगी। तो उस वक्त हमारे पास बात करने को कुछ नहीं होगा। अभी बड़ी मुश्किल से ग्रे लिस्ट से हम निकले हैं, लेकिन ये सारी हरकतें अगर हमने जारी रखी, हमारी रियासत ने जारी रखी, तो उसका नुकसान हमें इंटरनेशनल लेवल पे सैंक्शंस की सूरत में भी पड़ सकता है, और उसकी सूरत में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन के जो इंडिकेटर्स हैं, जो वॉच डॉग्स देख रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम कोई अच्छा चेहरा अपना पेश कर रहे हैं। और सबसे बढ़कर ये कि जो हमारे ओवरसीज भाई पाकिस्तानी जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं वो इन सारी चीजों का इफेक्ट लेते हैं, और हमारी जो मार्केट है, माशी मार्केट है, वो एक एक छोटी छोटी चीज का असर भी लेती है, उसका नुकसान और फायदा दोनों चीजें सबके सामने होती हैं। सर, फौजी अदालतों का इस वक्त जो है वो नफाज कर दिया गया है, और जो सिविलियन केसेस हैं वो फौजी अदालतों में डील करने की बातगाज चल रही है और शुरू भी कर लिए गए हैं। तो आप समझते हैं कि एक जमहूरी मुल्क में और इस तरह के हालात में फौजी अदालतों में और आर्मी एक्ट का नफाज करना सिविलियन पर?
دیکھیں کل بھی ہمارا اسی موضوع پہ جو ہے وہ سیمینار ہوا ہے سپریم کورٹ بار کی طرف سے، اور ہم نے وہاں ریزولوشن پاس کی ہے کہ سویلین کے اوپر فوجی عدالتیں آپ نہیں لگا سکتے اور فوجی قانون آپ نہیں نافذ کر سکتے. یہ انکانسٹیٹیوشنل ہوگا، آرٹیکل 10A کی وائلیشن ہوگی اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوگی اور پیرل جسٹس سسٹم بنانے کے مترادف ہوگا. اور جو یہ کرنے جا رہے ہیں اس کو ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ بار اسیشن سپریم کورٹ میں یہ پٹیشن فائل کرے گی کہ آپ سویلینز کے اوپر یہ جو ملٹری لاز ہیں وہ اپلائی نہیں کر سکتے. تو سر یہ ہم سمجھتے ہیں غیر قانونی ہے. تو اس کے نتائج کیا نکلیں گے اگر یہ غیر قانونی اقدام نہ رکا گیا اور یہ آگے بڑھا؟ تو اس کے آپ بحیثیت لیگل ایکسپرٹ کیا دیکھتے ہیں، نتائج کیا نکلیں گے؟ دیکھیں اس کا نقصان ملک کو ہوگا، ملک کے اداروں کو ہوگا. ہمارے اپنے ملک کی فوج ہے. مجھے یہ بتائیں، اگر گھر کا آپ کا ایک بچہ اگر آپ کے گھر کو کوئی نقصان پہنچائے یا کوئی غلطی کرے تو کیا اس کو قتل تو نہیں کر دیا جاتا نا؟ تو بات یہ ہے کہ اگر کوئی بچوں نے غلطی کی ہے یا کسی بھی شخص نے غلطی کی ہے تو قانون اس کا موجود ہے، اس کو قانون کے راستے میں کے مطابق آپ اس کو پروسیڈ کرو. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دیکھیں فوج اور عام آدمی کے درمیان جو ایک عزت محبت کا رشتہ ہے وہ ہونا چاہیے، نہ کہ اس کو زور زبردستی اور ڈنڈے کے زور پہ اگر آپ پروسیڈ کریں گے تو اس کا اداروں کو بھی نقصان ہوگا، عوام اور اداروں کے درمیان بد اعتمادی پیدا ہوگی، تو اس کا الٹیمیٹ نقصان ہماری ریاست کو اور ہمارے ملک کو ہوگا. نو ڈاؤٹ سر. دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد ان کی ایک مرتبہ پھر ضمانت جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے، بیل کی اپلیکیشن، اور دہشت گردی کے مقدمات میں انہیں بھی ایک مکمل طریقے سے گھیرا جا رہا ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے اس چیز پر؟ دیکھیں وہ سینئر پولیٹیشین ہے اور یہ وہ لیڈر ہے جو لوگوں کو روک رہی تھی کہ آپ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف نہ جائیں، اندر داخل نہ ہوں، اور آپ اس سب کچھ کے باوجود اس کے خلاف اس طریقے سے اور وہ کینسر کے پیشنٹ ہے اور سینئر پارلیمنٹیرین ہے، اس کے ساتھ جو رویہ رکھا جا رہا ہے وہ نازیبا ہے، نامناسب ہے اور وہ بنیادی حقوق کی وائلیشن میں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہمارے ریاستی اداروں کو بھی، ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی اور عدالتوں کو بھی بڑا پازیٹیو پیشنس کے ساتھ ان کو ریلیف ملنا چاہیے. سر عمران ریاض صاحب 1 ماہ سے زائد وقت ہو گیا ہے، وہ غائب ہیں، ابھی تک کچھ پتہ نہیں وہ کہاں پر ہیں، کس ادارے کے پاس ہیں. تو انہیں نہ ڈھونڈ پانا اور عدالت کا بارہا اداروں کو، پنجاب پولیس کو کہنا کہ انہیں پیش کریں، ڈھونڈیں، سراغ لگائیں، اور بارہا وقت لیا جانا، آپ اس چیز پر کیا کہیں گے کہ ادارے کمزور ہیں یا عدالتی نظام کمزور ہے؟ دیکھیں ادارے تو خیر کمزور نہیں ہیں، یہ اداروں کی طاقتوری ہے کہ وہ عدالت کے حکم کے باوجود ان کو وہ پیش نہیں کر رہے، اس کے باوجود کہ وہ کسٹڈی سے اگر غائب ہوئے ہیں تو وہ کس کے پاس چلے گئے ہیں؟ وہ ہوا میں تو نہیں تحلیل ہو گئے نا. وہ اگر آئے ہیں، وہ گرفتار ہوئے ہیں، وہ ایئرپورٹ سے گرفتار ہونے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان کو چھوڑ دیا، تو پھر آخر کون ان کو اٹھا کے لے گیا ہے؟ یہ اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آ کر بتائیں. اور دیکھیں عدلیہ کی یہ ایک لحاظ سے بے توقیری ہے کہ عدالتیں ان کو کہہ رہی ہیں کہ آپ ان کو پیش کریں اور وہ ان کو نہیں پیش کر رہے. شعیب شاہین صاحب بہت شکریہ.